दोस्तों, जन्नत अल्लाह ताला की बनाई हुई वो खूबसूरत नेमत है जिसको न किसी आंख ने देखा और जिसकी आवाज को न किसी कान ने सुना। जन्नत एक ऐसी जगह है जिसको अल्लाह ताला ने पाकीज़ा चीजों से बनाया और इसके अंदर पाकीज़ा और नेक लोग ही जाएंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा कुत्ता भी है जो अपनी असलियत के हिसाब से तो नापाक है, लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ताला क़यामत के दिन इस कुत्ते को जन्नत में दाखिल फरमाएगा। मेरे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ये कुत्ता कौन है और इस कुत्ते ने कौन सा ऐसा काम किया जो अल्लाह ताला को इतना पसंद आया कि अल्लाह ताला ने इस कुत्ते की नापाकी को भी ना देखा और इसको जन्नत की खुशखबरी अता फरमा दी। और ये कुत्ता 300 साल तक क्यों सोता रहा? मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, क़यामत के दिन जन्नत में सिर्फ वो लोग ही जा सकेंगे जो इस दुनिया में अल्लाह ताला और उसके रसूल को राजी करके गए और क़यामत वाले दिन कामयाब हो गए। जन्नत के अंदर कोई भी हराम और नापाक जानवर ना जा सकेगा। मेरे दोस्तों, इस्लाम के अंदर कुत्ते को नापाक और नजीसुल ऐन किस वजह से कहा गया? इसके बारे में रिवायात में आता है कि कुत्ते को 3 वजूहात की वजह से नापाक और हराम कहा गया है। नंबर 1, कुत्ते के अंदर ये बुरी आदत पाई जाती है कि ये कुत्ता सारी रात जागता है और जब अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होना शुरू हो जाती हैं और वो वक्त शुरू हो जाता है जब अल्लाह ताला की रहमत छमाछम बरसने लगती है और लोग अल्लाह ताला की इबादत के लिए उठना शुरू हो जाते हैं और अल्लाह ताला की इबादत में लग जाते हैं, उस वक्त कुत्ता औंधे मुंह होकर सो जाता है। और कुत्ते के अंदर दूसरी बुरी आदत ये पाई जाती है कि कुत्ता हमेशा अपने जैसे दूसरे कुत्ते को देखकर नफरत का इजहार करता है और भौंकना शुरू हो जाता है। और कुत्ते के अंदर तीसरी बुरी आदत ये पाई जाती है कि कुत्ते के पास खाने के लिए जो कुछ भी होता है ये अपना खाना खाकर बाकी बचे हुए खाने पर मिट्टी डाल देता है ताकि कोई दूसरा इसको ना खा सके और ये बचा हुआ खाना किसी और के काम ना आ सके। मेरे दोस्तों, अब बात करते हैं उस कुत्ते के बारे में कि जिसमें ये तमाम तरह की आदतें होने के बावजूद भी अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा। मेरे दोस्तों, जन्नत में जाने वाले कुत्ते का नाम कतमीर है और ये कुत्ता असहाबे कहफ का कुत्ता था। ये कुत्ता जन्नत में किस तरह जाएगा, इसका वाकया कुछ इस तरह है कि आज से तकरीबन 2000 साल पहले रोम शहर पर एक जाबिर और जालिम बादशाह की हुकूमत थी। इस बादशाह का नाम दक्यानूस था और ये जाबिर और जालिम बादशाह अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा किया करता था, यानी एक अल्लाह की इबादत को छोड़कर मूर्तियों की पूजा किया करता था और लोगों को भी बुतों की पूजा करने का हुक्म देता। अगर पूरे शहर में जो कोई भी बुतों की पूजा करने से इनकार करता तो बादशाह दक्यानूस उसको कत्ल करवा देता। एक दिन दक्यानूस बादशाह ने एक ऐसे शख्स को कत्ल करवाया जो अल्लाह ताला के एक होने पर ईमान रखता था और बुतों की पूजा करने से इनकार किया करता था। जब बादशाह दक्यानूस के हुक्म के मुताबिक उस नेक शख्स को कत्ल किया जा रहा था तो उस वक्त कुछ नौजवानों ने ये ईमान अफरोज मंजर देखा कि उस नेक शख्स की रूह को लेने के लिए आसमान से फरिश्ते इस तरह नाजिल हुए जिस तरह किसी की बारात जाती है। इस तरह जब उस शख्स को कत्ल कर दिया गया तो फरिश्ते उस नेक शख्स की रूह को लेकर आसमानों की तरफ चले गए। ये मंजर देखकर उन नौजवानों का ईमान भी जाग उठा जो फरिश्तों के इस खूबसूरत मंजर को देख रहे थे और जिनकी आंखों से अल्लाह ताला ने पर्दों को हटा दिया था। इस तरह जब इन चंद नौजवानों ने ईमान की ताकत को देखा तो ये भी अल्लाह ताला के एक होने पर ईमान ले आए और बुतों की पूजा करने से खुलेआम इनकार कर दिया। अब ईमान लाने वाले नौजवानों की तादाद के बारे में हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि उस दौर में ईमान लाने वाले नौजवानों की तादाद 6 थी, जिनके नाम ये हैं यमलिखा, मकसलमीनिया, मसलिनिया, मरनूश, बरनूश और शाजनूश। मेरे दोस्तों, जब इन 6 नौजवानों ने बादशाह दक्यानूस के सामने अल्लाह ताला के एक होने का इकरार किया और बुत परस्ती का इनकार किया तो बादशाह दक्यानूस गुस्से में आ गया। उस वक्त बादशाह दक्यानूस ने इन 6 नौजवानों को 3 दिन की मोहलत दी कि वो 3 दिन के अंदर अंदर अल्लाह ताला की इबादत को छोड़कर बुतों की पूजा शुरू कर दें, वरना उनको कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन चूंकि ये नौजवान उस मंजर को देख चुके थे कि जिस मंजर को देखने के बाद कोई भी ईमान वाला पीछे नहीं हटता, चाहे उसकी जान ही क्यों न चली जाए, लिहाजा जब मोहलत का 3रा दिन शुरू हुआ तो इन नौजवानों ने आपस में मशवरा किया कि क्यों न इस शहर को छोड़कर कहीं दूर चले जाएं और वहां जाकर अल्लाह ताला की इबादत करें और इस तरह इस बादशाह के कत्ल से भी बच जाएंगे। चुनांचे मशवरों के बाद ये नौजवान अपनी जरूरत का सामान बांधकर वहां से चले गए। इस तरह जब ये नौजवान शहर की सरहद से बाहर निकले तो रास्ते में इन्हें एक चरवाहा मिला
جو بکریاں چرایا کرتا تھا اور اس کا ایک وفادار کتا بھی تھا۔ جب اس چرواہے نے ان نوجوانوں سے شہر چھوڑنے کی وجہ پوچھی تو ان نوجوانوں نے سارا ماجرا بتا دیا۔ اس واقعے کو سننے کے بعد اس چرواہے کے دل کے اندر بھی ایمان کا نور چمک اٹھا اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر ایمان لے آیا، اور وہ چرواہا بھی ان نیک نوجوانوں کی جماعت کے ساتھ شامل ہو گیا۔ اس چرواہے کا ایک وفادار کتا بھی تھا جس سے وہ چرواہا بہت زیادہ محبت کرتا تھا، لہٰذا اس چرواہے نے اس کتے کو بھی اپنے ساتھ لے لیا، اور یہ تمام نیک لوگ اپنے ایمان کو بچاتے ہوئے اس شہر سے نکل گئے اور دور جا کر ایک گفا کے اندر چلے گئے۔ ادھر جب بادشاہ دقیانوس کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ اپنی فوج کو لے کر ان لوگوں کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑا۔ جب بادشاہ دقیانوس اپنی فوج کے ساتھ اس گفا کے منہ پر پہنچا جہاں پر وہ نوجوان یعنی اصحاب کہف رکے ہوئے تھے، تو بادشاہ دقیانوس نے دیکھا کہ ایک شکاری کتا اپنے اگلے پاؤں پھیلا کر گفا کے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ میرے دوستو، کتے کی یہ فطرت ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کی بھیڑ دیکھ کر بھونکنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن اصحاب کہف کا کتا بادشاہ دقیانوس کی فوج کو دیکھنے کے باوجود بھی خاموشی سے بیٹھا رہا۔ جب بادشاہ دقیانوس کی فوج گفا کے اندر جانے لگی تو بادشاہ دقیانوس کہنے لگا کہ گفا کے اندر جانے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اگر گفا میں کوئی ہوتا تو یہ کتا بھونکنا شروع کر دیتا، اور اس طرح بادشاہ دقیانوس اپنی فوج کو لے کر وہاں سے چلا گیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ میرے دوستو، اس طرح کتے نے اپنی بھونکنے والی عادت کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے نیک لوگوں کی مدد کی، اور اس طرح بادشاہ دقیانوس کتے کی اس خاموشی کو دیکھ کر واپس چلا گیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف پر اور ان کے کتے پر ایسی خوبصورت نیند طاری کی کہ یہ لوگ 300 سال تک سوتے رہے، اور کچھ روایات کے مطابق 309 سال تک سوتے رہے۔ اس طرح جب یہ 309 سال کا عرصہ سوتے ہوئے گزر گیا تو اس کے بعد ایک نیک دل بادشاہ کی حکومت آئی جو اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر ایمان رکھتا تھا اور ایک خدا کی عبادت کیا کرتا تھا جس کا نام بیدروس تھا۔ لیکن اس زمانے کے لوگ اس بات پر ایمان نہ رکھتے تھے کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ دوبارہ لوگوں کو زندہ کرے گا اور دوبارہ قیامت قائم ہوگی اور اللہ تعالیٰ تمام لوگوں سے حساب و کتاب لے گا۔ ان لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ جو ایک مرتبہ مر جاتا ہے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ اس طرح وہ لوگ مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان نہ رکھتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی اس قدرت کا انکار کرتے تھے۔ چنانچہ لوگوں کے اس عقیدے سے بادشاہ بیدروس بہت نراش تھا۔ اس وقت بادشاہ بیدروس نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر یہ دعا کی کہ یا رب العالمین، کوئی ایسا کرشمہ دکھا کہ میرے لوگ اس بات کو مان جائیں کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا اور دوبارہ قیامت قائم ہوگی اور لوگوں کا حساب کتاب ہوگا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس نیک بادشاہ کی دعا کو قبول کیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک دن ایسا ہوا کہ ایک چرواہا اپنی بکریوں کو لے کر وہاں پر اپنی بکریاں چرانے لگا جہاں پر اصحاب کہف سو رہے تھے۔ اس چرواہے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے گفا پر بنی اس دیوار کو گرا دیا۔ چنانچہ دیوار کے گرنے کے بعد اصحاب کہف نیند سے جاگے اور گفا سے باہر تشریف لے آئے۔ اس طرح جب اس دور کے لوگوں کو اور اس دور کے بادشاہ کو اس بات کا علم ہوا کہ اصحاب کہف 309 سال تک سونے کے بعد دوبارہ زندہ ہوئے ہیں، تو اس وقت بادشاہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور وہ تمام لوگ جو اس بات کے منکر تھے کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ دوبارہ کسی کو زندہ نہیں کرے گا اور کسی کا حساب و کتاب نہیں ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کی اس قدرت پر ایمان لے آئے اور اس بات پر ایمان لے آئے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ مرنے کے بعد لوگوں کو زندہ کرنے پر قادر ہے اور قیامت قائم ہوگی اور لوگوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور ان سے حساب و کتاب لیا جائے گا۔ میرے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ اصحاب کہف اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ ولی تھے، اور اللہ تعالیٰ کے ولیوں کی صحبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کتے کو بھی جنت عطا فرما دی، اور نیک لوگوں کی صحبت کی وجہ سے اور اپنی بھونکنے والی عادت کو چھوڑنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کتے کو بھی ان نیک لوگوں میں شامل فرما لیا، اور اللہ تعالیٰ بروز قیامت اصحاب کہف کے کتے کو بھی جنت میں داخل عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک لوگوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا